बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मैं हूं नवीद यूसुफी। आप देख रहे हैं ये प्रॉपर्टी। ये देखें, ये सामने सड़क से लेकर इस बंगले तक जिसकी छत पे मैं खड़ा हूं, ये सामने बिल्कुल आपको साफ क्लियर नज़र आ रहा है। इसका फ्रंट सड़क का 99 फुट है, ये बनना जा रहा है। उधर से वो सड़क आ रही है और फिर पक्की सड़क का, मेटल सड़क का ये फ्रंट है। वो देखें दरख्त लगा हुआ वहाँ पर जहाँ मोटरसाइकिल जा रहा है, वहाँ पर सिर्फ 99 फुट जो है, आगे के 2 कनाले किसी और की है, बाकी सारी ज़मीन इसी पैलेस की है, इसी बंगले की है, इसी महल की है। ये जन्नत का नज़ारा है। हर तरफ आप देखिए ग्रीन ही ग्रीन है। पाकिस्तान का सबसे पुरअमन सूबा जो है वो पंजाब है, और पंजाब के अंदर जो सबसे ज़्यादा पुरसकून और ख़ूबसूरत माहौल जहाँ पर है वो ये है, ये महल। इसमें आप अपनी मर्ज़ी की जन्नत बना सकते हैं, पहले ही बनी हुई है। मज़ीद भी इसके अंदर आप अपनी मर्ज़ी की तामीर कर सकते हैं, बागीचा बना सकते हैं और बेहतरीन कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, क्योंकि इस पैलेस से लेकर सड़क के दरमियान जो है वो ज़मीन जिसके अंदर कुछ बागात लगे हुए छोटे छोटे, बाकी ये देखें सामने बाग। और ये जो आपको मैंने दिखा रहा हूँ ये गांव है। इस बिल्कुल इसके सामने ये देखें, ये सामने आपको नज़र आ रहा है गांव, वो गांव है जो मैंने आपको दिखाया है। इस घर से बिल्कुल सामने गांव है। 33R ये चक नंबर है। और ये हम छत पे बैठे हैं, तो इसके सामने वाला व्यू जो आपको कमरे नज़र आ रहे हैं ये है अंदरूनी खाना मेहमानों के लिए, ठीक है। और हम ऊपर वाली छत से अब नीचे जाएंगे। नीचे का जो फर्स्ट फ्लोर है वो आपको दिखाते हैं। ये देखें, इसके जो ऑनर हैं ये फॉरेन कंट्री में, कुवैत में रहते हैं। इन्होंने बड़े शौक़ से बनाया है और इन्होंने सेल करने की नीयत से बनाया ही नहीं था, तो अचानक इनकी कोई मजबूरी बनी है तो ये सेल कर रहे हैं, क्योंकि इनकी फैमिली कुवैत से यहाँ शिफ्ट नहीं होना चाहती। तो इन्होंने उस हिसाब से बनाया था जो कि फॉरनर बनाते हैं। अब इस नीचे वाले फर्स्ट फ्लोर पे आए तो ये देखें, ये बेडरूम है, दूसरा बेडरूम ये है। उस बेडरूम से आप बाहर का नज़ारा करें, आपको हर तरफ से जो जी चाहे आप देख सकते हैं, ग्रीन ही ग्रीन है। आप यहाँ पर जितनी ज़मीन ख़रीदना चाहें, साथ में 2-3 प्लॉट हैं सेल हो रहे हैं, आप इस ज़मीन को बढ़ा भी सकते हैं। और जो ज़मीन मौजूद है ये 22 कनाल के ऊपर ये फार्म हाउस, ये डेरा बना हुआ है और ये बंगला बना हुआ है, ये पैलेस बना हुआ है, बल्कि जन्नत मैं कहता हूँ इसको। ये देहातों में बहुत कम इस तरह की इन्वेस्टमेंट की जाती है, बनाई जाती है। ये देखिए बाथरूम, इसमें टाइल्स, बड़ी इंपोर्टेड टाइल्स लगी हैं। ये नीचे का, अब मैं फर्स्ट फ्लोर से आपको नीचे का व्यू दिखा रहा हूँ। ये 2 कमरे बेडरूम नज़र आ रहे हैं, बाथरूम नज़र आ रहा है। ये है आपके मेहमानों के लिए, ठीक है जी। और ये आसपास से आपको देखें रात का व्यू अगर आप देखना चाहेंगे तो आपको मैं मालिक का नंबर भी दूंगा, मुकम्मल एड्रेस भी समझाऊंगा, इसकी डिमांड भी बताऊंगा। अगर रात का व्यू आपने देखना है ड्रोन के ज़रिए तो वीडियो बनी हुई है, वो आप व्हाट्सएप करेंगे अपना नंबर, तो मालिक के नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे तो आपको वो वीडियो भी आपको व्हाट्सएप कर दी जाएगी, जिससे आपको इसकी मुकम्मल कुछ जो चीज़ें मैं रह जाएंगी, क्योंकि वीडियो में हर चीज़ तो मैं आपको नहीं दिखा सकता, शॉर्ट वीडियो बनानी होती है ताकि आपका टाइम ना ज़ाया हो। तो आपको जो चीज़ें रह जाएंगी वो ड्रोन वीडियो के ऊपर जो हमने बनाई है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, आप वो देख लें। ये जिस गेट से हम मेहमानों के लिए गेट है छोटा, वहाँ से हम बाहर निकले, ये मेहमान खाना है बाहर के लिए, ठीक है जी। ये उनका बाथरूम है और साथ में ये आगे कमरा आ गया। और कमरे के सामने आप देखें बरामदा, भाई सारी टाइलें लगी हुई हैं। इस कमरे के बाहर ये चारपाइयाँ जहाँ लगी हुई हैं, ये गर्मियों में, सर्दियों में आप खुली फ़ज़ा पे बैठना चाहते हैं तो लान बना हुआ है। ये सामने जो हमारी गाड़ी खड़ी है इसके पास से लेफ़्ट हैंड पे जिधर गाड़ी का मुँह उधर जाएंगे तो मेन गेट आ जाएगा। ये देखें, ये वो सामने गाँव है और ये बिजली है। अगर आप अपना ट्रांसफार्मर लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। 11 kV की तार जो है वो भी फ्रंट से सड़क के ऊपर से गुजर रही है। इस प्रॉपर्टी मंडी ऑनलाइन यूट्यूब चैनल जिसके ऊपर मैं आपको ये बंगला दिखा रहा हूँ, इसके ऊपर बेशुमार प्रॉपर्टियाँ हैं। आप विज़िट करेंगे तो अक्सर प्रॉपर्टियों के मुकम्मल एड्रेस और मालिक का नंबर मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आप डायरेक्ट डील करें। अगर आप प्रॉपर्टी डीलर हैं, आपके पास इस पैलेस की कोई पार्टी है, आप अपनी पार्टी को लेकर आएंगे तो आपको भी जो मुनासिब कमीशन होगा वो दिया जाएगा, ठीक है जी। तो इस प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए अगर आपने रब्ता करना है तो मालिक का नंबर मैं दे देता हूँ स्क्रीन के ऊपर, उनको व्हाट्सएप कर दें। मुकम्मल एड्रेस जो है आपको इस प्रॉपर्टी का वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और नीचे कमेंट करके पिन भी कर दूंगा। उससे आपको पूरा अंदाज़ा हो जाएगा कि ये प्रॉपर्टी कहाँ है। आप आसानी इस प्रॉपर्टी पे पहुंच सकते हैं। अगर आप कराची, लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद से आप ज़िंदगी से तंग आ चुके हैं, शहरी ज़िंदगी से, तो आप यहाँ आ जाएं। ये बिल्कुल पुरअमन पुरसकून जन्नत का माहौल है।
اور اس کے اندر آپ اپنے باغات بھی لگا سکتے ہیں, یہ سائیڈ والی زمین بھی آپ خرید سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہاں پر جو زمینوں کا ریٹ ہے 25 سے 30 لاکھ روپے پر ایکڑ زمین کا ریٹ ہے, جو ایگریکلچر زمین ہے. ٹھیک ہے جی. جو سڑک کے نزدیک ہوتی ہے اس کا یہ ریٹ بتا رہا ہوں, تھوڑا پیچھے چلے جائے تو سستی بھی ہوتی ہے. تو یہ دیکھیں اب اس کا فرنٹ ویو ہے. اگر رات کی آپ لائٹنگ اس کی دیکھیں گے تو آپ کو رات کو بھی ایسے ہی نظارہ آتا ہے جیسے کہ ایک خوبصورت جنت کا نظارہ ہے, فارم ہاؤس ہے. اگر آپ شہری زندگی سے تنگ ہیں تو اس کو خرید لیں. یہ بہترین ویو ہے, بہترین جگہ ہے. زیر زمین پانی اس کا میٹھا ہے اور بالکل منرل واٹر کی جیسا اس کا پانی ہے. ریکارڈ اس کا کمپیوٹرائز ہے, اس کا ونڈا ہوا ہے, کھاتا مشترکہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور بہترین, بہت زیادہ خرچہ, بہت ساری چیزیں ایسی جو بتا نہیں سکتا. اس کا گیس کا سسٹم, 4G نیٹ ورک کا سسٹم, انٹرنیٹ کا, ہر چیز کی سہولت یہاں موجود ہے. اور اس کی ساری وائرنگ زیر زمین ہے, کھمبے سے لے کر یہاں تک کوئی تار نہیں ہے. 3 گاڑیوں کا یہ گیراج ہے, یہ مین گیٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ سیکیورٹی روم بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کا جو گراؤنڈ فلور ہے وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس سے پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں. فرنیچر وغیرہ کی کلر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اندر کا لان ہے, اندر کا ویو ہے. یہ سیکیورٹی گارڈ کے لیے یہ کمرہ بنایا گیا ہے. یہ ہے 12 دری. اگر آپ جنت واقعی بنانا چاہتے ہیں تو اس کے اندر آپ مصلی بچھائیں اور یہاں قرآن مجید پڑھیں, نماز پڑھیں اور اپنی سکون کے چاروں طرف آپ کا گھر ہے, باؤنڈری وال ہے, باؤنڈری وال کے اوپر پھر گرل لگی ہے سیکیورٹی کے لیے بڑی VIP. اور اس کے اندر بھی لان ہے اور بارش بالکل ایک قطرہ بھی یہاں نہیں رکتا, کوئی کیچڑ نہیں ہوتا. آپ کا لان کے اندر سے سیدھا پانی, زیر زمین پائپ لائن بچھی ہوئی ہے, پانی سیدھا کھیت میں جاتا ہے اور یہ برتی ڈال کے اونچی کی گئی ہے. اور یہ دیکھیں باؤنڈری وال کے اوپر سیکیورٹی وال. ویسے یہاں سیکیورٹی کی ضرورت ہی نہیں ہے, امن سکون والا علاقہ ہے. دن رات آپ کی کوئی بھی چیز یہاں پڑی رہے, کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ میرے چینل کو اگر آپ وزٹ کریں گے تو اس کے اوپر بے شمار پراپرٹیاں ہیں. زیادہ تر پراپرٹیاں جو ہیں وہ ڈائریکٹ مالکان کی ہیں اور کچھ پراپرٹیاں ایسی جن کے میں نمبر مالکان کا نہیں دیتا, ان کو میں ایز اے پراپرٹی ڈیلر ڈیل کروں گا. اس پراپرٹی کو آپ ڈائریکٹ بھی خرید سکتے ہیں. اگر آپ ڈیلر ہیں تو اپنی پارٹی لگائیں. مالک کا نمبر میں آپ کو دے دیتا ہوں. میرے چینل میں جو سروس میں آپ کو دے رہا ہوں, جو پراپرٹی سیل ہو جاتی ہے اس کا میں تھمبنیل پہ لکھ دیتا ہوں کہ یہ پراپرٹی سیل ہو گئی ہے, اور جو پراپرٹی سیل نہیں ہوئی ہوتی وہ میرے چینل پر موجود رہتی ہے. اور میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے سبسکرائبر کو ان کا ٹائم بھی بچاؤں, اپنے سیلر کا ٹائم بھی بچاؤں. اسی لیے اگر مجھ سے آپ کوئی زمین خریدنا چاہتے ہیں تو علاقائی ریٹ, یہ دیکھیں باتھ روم ہے, 8 باتھ روم ہے اس کے اندر اور 6 بیڈ روم ہے. اور اگر یہ جنریٹر روم ہے. ٹھیک ہے جی. جنریٹر روم باقاعدہ اس کا ہر چیز کی ساری انڈر گراؤنڈ اس کی ساری سسٹم ہے. یہ وہ گیٹ تھا جہاں. اچھا اب ہم آگے ہیں نیچے والے فلور میں, گراؤنڈ فلور میں. یہ دیکھیں آپ اس کو وزٹ کریں. باقی باتیں میں آپ کو تھوڑی سی سنانا چاہتا ہوں کہ اس کے اونر نام ہے مسعود عزیز صاحب, سپرا صاحب. اور یہ سامنے ان کا نمبر سکرین پر نظر آ رہا ہے آپ کو, 030029611182 یہ نمبر ہے ان کا. اور ان کے ساتھ ان کا واٹس ایپ نمبر ہے. آپ ان سے مزید ویڈیو لینا چاہتے ہیں تو آپ اپنا نام, اپنا ایڈریس وغیرہ, اپنی شناخت سینڈ کر دیں ان کو اور آپ کو واٹس ایپ کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. آپ اس کو مزید اوپر ڈرون کے ذریعے بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کی گوگل لوکیشن بھی میں نے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دی ہے, نیچے پن بھی کر دی ہے. پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل واحد چینل ہے جو ڈائریکٹ آپ کو مالک دیتا ہے. تو میں اس کے بدلے آپ سے کیا لیتا ہوں, آپ کی دعائیں لیتا ہوں. اور میں چاہتا ہوں کہ میری ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں. لائک کرنے کے ساتھ ساتھ نیچے ایک کمنٹ کر دیں سبحان اللہ. آپ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ لکھیں گے تو انشاءاللہ میرے رزق میں برکت ہوگی اور آپ کی برکت ہوگی اور اللہ ہم دونوں پر خوش ہوگا. اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ میں آپ کو ہر چیز دکھا دوں, لیکن ویڈیو شارٹ ہوتی ہے, زیادہ لمبی ویڈیو ہو گئی ہے. پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ ہر چیز آپ کو دکھا دوں. یہ بیڈ روم ہے, بہت اچھا فرنیچر ہے. باقی آپ اپنی مرضی سے اس کو ڈیکوریٹ بھی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ ایسی جگہ ہے. اچھا ساتھ میں آپ مزید بھی زمین خرید سکتے ہیں. یہ 22 کنال زمین ہے ایگریکلچر, جس کے اوپر یہ ہاؤس بنا ہوا ہے, یہ بنگلہ بنا ہوا ہے. اس کا علاقہ میں آپ کو بتاؤں گا, میں پورا ایڈریس بھی آپ کو سمجھاؤں گا. پھر میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھ سے اگر پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی مکمل بجٹ بتائیں, کس علاقے میں آپ زمین خریدنا چاہتے ہیں. لیکن مجھ سے آپ صلاح مشورہ نہ کریں, میں صلاح مشورہ نہیں دے سکتا آپ کو. آپ صلاح مشورہ کر لیں کہ کون سے علاقے میں کیا ریٹ ہے, کتنے میں آپ نے زمین لینی. آپ اپنی مکمل ڈیمانڈ مجھے واٹس ایپ کریں گے. اگر آپ پورے پاکستان کے پراپرٹی ڈیلر سے مایوس ہو چکے ہیں کہ آپ کو آپ کے مائنڈ کے مطابق پراپرٹی نہیں ملی آپ کے علاقے میں, تو پھر مجھے آپ واٹس ایپ کریں. اگر آپ نے پورے پاکستان کے پراپرٹی ڈیلروں کو چھاننا ہے, کھنگالنا ہے, تو
फिर प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि मैं प्रॉपर्टी को पार्ट टाइम काम करता हूँ, मेरा और भी काम है, मैं मसरूफ़ रहता हूँ, तो मैं इस पे ऊपर कुरानंदाजी में नहीं जाऊँगा और मैं मुकाबले में नहीं जाऊँगा। जो बंदा मुझसे प्रॉपर्टी लेना चाहता है मैं उसको प्रॉपर्टी प्रोवाइड करूँगा। मैं इस वक्त हूँ घड़ मोड़ से चौक आज़म रोड पे, ये कपूरी अड्डा है, यहाँ से भी सड़क जाती है जनूब की जानब नहर के साथ साथ, और दूसरी तरफ मैं खड़ा हूँ कस्सोवाल गांव है, ये है आपका झंग मुजफ्फरगढ़ रोड या मुजफ्फरगढ़ खुशाब रोड को इसको कह लें। इसके ऊपर कस्सोवाल से यहाँ से 35 किलोमीटर टोटल जो है शोरकोट है, शोरकोट बाईवे मोटरवे 35 किलोमीटर है, और कारपट रोड है टोटल। गढ़ महाराजा का ये इलाका है, गढ़ महाराजा बाहु सुल्तान के मज़ार से मगरबी साइड पे ये लैंड है। मेन रोड से जब हम नीचे उतरे हैं तो हम जब मगरब की तरफ गए हैं तो ये मेटल सड़क जा रही थी, पक्की सड़क, वहाँ से हमने राइट हैंड में मुड़ना है और फिर मेटल सड़क से हमने लेफ्ट हैंड में मुड़ना है। ये सामने पैलेस नज़र आ रहा है आपको, ठीक है जी। अब ये जो सड़क उतर रही है पक्की सड़क से नीचे जो सड़क जा रही है, यहाँ से लैंड शुरू होती है। ये ग्रीन एरिया 99 फुट इसका फ्रंट है, ठीक है जी, 99 फुट फ्रंट है। और आप पीछे जाएंगे तो ये सारी ज़मीन जो ग्रीन नज़र आ रही है ये आपकी है, और पीछे महल बना हुआ है, और ये वो ग्रीन एरिया है जहाँ पर घास फूस चरागाह कुछ भी आप बना सकते हैं, अपना मर्जी का बाग लगा सकते हैं। नवीद यूस भी आपको डेली ऐसी प्रॉपर्टियाँ प्रोवाइड करता है जिसका मुकम्मल एड्रेस भी बताता है, और इसलिए मेरा हक बनता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के आपने लाइक ज़रूर करना है। इस प्रॉपर्टी को खरीदना चाहते हैं तो इसकी डिमांड है 4 करोड़ 70 लाख रुपए, 4 करोड़ 70 लाख रुपए है। कमी बेशी मालिक के साथ आप कर सकते हैं। मुझे दुआएं दिए, मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह निगहबान।